बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 21 रमज़ानुल मुबारक इमाम मौला अली शेर खुदा की शहादत का दिन है। आपको किसने और क्यों कत्ल किया और आपके कातिल का क्या अंजाम हुआ, आज की इस वीडियो में ये सब बताएंगे। अरब में बनु तमीम का कबीला आबाद था जो जंगजू और जिद्दी थे। मुसलिमा बिन कज़ाब झूठा नबूवत का दावेदार, वो भी इसी कबीले से था जिससे जंग के नतीजे में कई 100 सहाबा कराम शहीद हुए। और इन्हीं लोगों ने हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हो को शहीद किया था। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हो की शहादत के बाद हजरत अली खलीफा बने और हजरत उस्मान के कत्ल का बदला लेना चाहा तो हजारों कुफी खड़े हो गए कि लो हमसे बदला, हम सब ने हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हो को शहीद किया है, अब इतने हजारों को कैसे मारा जा सकता था। लिहाजा अमीर माविया ने हजरत अली की बैत करने से इनकार कर दिया कि जब तक हजरत उस्मान के कातलों से बदला नहीं लिया जाता हजरत अली करमुल्लाह वजह की बैत नहीं होगी। और फिर हजरत माविया और हजरत अली करमुल्लाह वजह के दरमियान फैसला कुन जंग हुई जिसे जंगे सफीन कहा जाता है, जिसमें 70,000 मुसलमान शहीद हुए। जब ये खून रेजी हद से भरी तो हजरत माविया ने कुरान को नेज़े पर उठाकर कहा कि ये खून रेजी बंद कर दो, हम कुरान का फैसला मानने को तैयार हैं। लिहाजा जंग बंदी हो गई और आखिरकार फैसला ये हुआ कि अली मौला की खिलाफत को माजूल कर दिया जाए और इनकी जगह कोई और खलीफा आए। जब मौला अली शेर खुदा ने इस फैसले को मानने से इनकार कर दिया तो ये कुफी कहने लगे कि अली नाउज़बिल्ला काफिर हो गए हैं और ये कुफी बागी हो गए और हजरत अली करमुल्लाह वजह की जान के दर पे हो गए। और फिर इन बागियों खवारजियों और हजरत अली के दरमियान तीसरी जंग हुई जिसे जंगे नहरवान कहा जाता है। इस जंग में 4,000 खारजी कत्ल हुए तो इन खारजियों ने बदला लेने के लिए हजरत अली करमुल्लाह वजह के कत्ल का मंसूबा बनाया और आपकी कत्ल की जिम्मेदारी अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजम को सौंपी गई और वो आपको कत्ल करने के मंसूबे बनाने लगा। चुनांचे मौला अली शेर खुदा की जिंदगी का आखिरी रमजान आ गया। इस रमजान में आप अपनी औलाद के घर बारी बारी अफ्तारी और सहरी करते थे। एक रात इमाम हसन के घर अफ्तारी करते और दूसरी रात इमाम हुसैन के घर अफ्तारी करते। एक रात जैनब कुबरा के यहाँ और दूसरी रात उम्मे कलसूम के पास अफ्तार करते। 19वीं रमजान की शब आपकी अफ्तारी उम्मे कलसूम के यहाँ थी। बीबी उम्मे कलसूम ने अफ्तारी के लिए 2 जौ की रोटियां और 1 प्याला दूध और नमक पेश किया। आपने एक रोटी नमक के साथ खाई और दूध ना पिया और फरमाया नमक काफी है। फिर आप नमाज के लिए खड़े हुए और सारी रात अल्लाह ताला की हम्दो सना और रुकू व सुजूद में गुजार दी। इधर इब्ने मुलजम अपनी जहर आलूद तलवार लेकर हजरत अली करमुल्लाह वजह के कत्ल के इरादे से सारी रात मस्जिद में बैठा रहा और तुलुए फजर के वक़्त आपकी आमद का इंतजार करने लगा। हजरत मौला अली शेर खुदा अपने घर से निकलकर मस्जिद में दाखिल हुए, नमाज पढ़ी और फिर फजर की अजान दी। आपकी अजान से पूरा कुफा गूंज उठा। अजान से फारिग होकर आप खुदा की तस्बीह और तकबीर करने लगे और मस्जिद में सोए हुए अफराद को जगाना शुरू कर दिया और हर सोए हुए को जगाकर कहते, खुदा तुझ पे रहम करे, उठो नमाज पढ़ो। जब आप इब्ने मुलजम के पास आए तो वो उल्टा लेटा हुआ था और अपनी जहर आलूद तलवार छुपाई हुई थी। आपने उससे फरमाया, बेदार हो जा और अपना फेल इंजाम दे। इसके बाद आप चले गए और नमाज शुरू की। इधर इब्ने मुलजम बदबख्त उठा और अपने कबीह फेल को अंजाम देने के लिए आपके करीब आया। आपने पहली रकत पढ़ी और पहला सजदा अदा किया और फिर सर मुबारक को उठाया। इब्ने मुलजम आगे बढ़ा और आपके सर मुबारक पर जहर आलूद तलवार से वार कर दिया।
مولا علی شیر خدا چہرے کے بل زمین پر گرے اور فرمایا، مجھے ابن ملجم فرزند یہودیہ نے مارا ہے۔ آپ نے لوگوں کو اپنے حملہ کرنے والے کا نام اس لیے بتایا تاکہ بعد میں کوئی بے گناہ قتل نہ ہو۔ آپ کے سر مبارک سے خون بہہ رہا تھا اور داڑھی مبارک خون میں تار تھی۔ آپ نے پیشانی پر پٹی باندھی اور زخم پر مٹی ڈالنا شروع کی، لیکن خون رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ آپ نے فرمایا، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ یہ وہی کچھ ہے جس کا خدا اور اس کے رسول نے وعدہ کیا تھا۔ خدا اور اس کے رسول کا وعدہ سچا ثابت ہوا۔ مسجد میں لوگوں پر دہشت و پریشانی چھا گئی اور کوفہ میں ہر طرف یہ بات پھیل گئی۔ لوگ جامعہ مسجد کی طرف بھاگے۔ امام حسن اور امام حسین بھی مسجد میں پہنچ گئے۔ امام حسن علیہ السلام نے اپنے والد کا سر اپنی گود میں رکھا اور خون صاف کرتے ہوئے فرمایا، بابا جان، آپ کو کس نے زخمی کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، مجھے ابن ملجم نے زخمی کیا ہے۔ امام حسن نے عرض کی، وہ کس راستے سے بھاگا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، تمہیں اسے تلاش کرنے کی ضرورت نہیں، وہ خود تمہارے پاس آئے گا۔ لہٰذا تھوڑی ہی دیر میں اس ملعون ابن ملجم کو گرفتار کر کے مولا علی شیر خدا کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ زہر آپ کے جسم میں سرایت کر رہا تھا اور آپ پر بار بار بے ہوشی طاری ہو رہی تھی۔ امام حسن علیہ السلام نے عرض کی، بابا، آپ کا اور خدا کا دشمن گرفتار ہو کر آ گیا ہے۔ تو آپ نے اپنی آنکھیں کھولی اور ابن ملجم کو رسیوں میں جکڑا ہوا پایا۔ اس کی تلوار اس کی گردن میں لٹک رہی تھی۔ آپ نے امام حسن سے فرمایا، بیٹا، اپنے قیدی سے نرمی کرنا، اس پر رحم اور شفقت کرنا۔ دیکھو، اس کی آنکھیں شدت خوف سے اٹھی ہوئی ہیں اور اس کا دل کانپ رہا ہے۔ امام حسن نے عرض کی، بابا جان، اس نے آپ کو قتل کرنے کی کوشش کی ہے اور آپ اس سے نرمی برتنے کا حکم دے رہے ہیں۔ تو آپ نے فرمایا، ہمارا گھرانہ مجرم پر بھی رحم کرتا ہے۔ جو کچھ خود کھاؤ اسے بھی کھلاؤ اور جو خود پیو اسے بھی پلاؤ۔ اس کے ہاتھ پاؤں میں بیڑیاں مت ڈالو۔ اگر میں اس حملے میں شہید ہو گیا تو اسے قصاص میں قتل کر دینا، اور اگر میں زندہ رہا تو مجھے معاف کرنے کا حق حاصل ہے۔ لہٰذا امام مولا علی نے بیٹھ کر نماز فجر ادا کی اور پھر امام حسن آپ کو گھر لے آئے۔ کوفہ کے تمام بڑے حکیموں کو بلایا گیا، مگر زہر اتنا خطرناک تھا کہ وہ پورے جسم میں سرایت کر چکا تھا۔ آپ کو دودھ کا پیالہ پیش کیا گیا تو آپ نے تھوڑا سا خود پیا اور باقی حکم دیا کہ میرے قیدی کو دے آؤ۔ دودھ کا پیالہ ابن ملجم کو دیا گیا اور اس نے پی لیا۔ رمضان کی 20ویں رات کو زہر کا اثر آپ کے پاؤں تک پہنچ چکا تھا۔ اس حالت میں بھی آپ ذکر و اذکار اور تسبیح کرتے رہے اور آخرکار زہر نے اپنا اثر دکھایا اور 21ویں رمضان المبارک کو ہدایت کا وہ چراغ ہمیشہ کے لیے بجھ گیا۔ کوفہ میں ہر طرف صف ماتم بچھ گئی، ہر آنکھ اشک بار ہو گئی، ہر طرف آہ و بکا جاری تھی، اور مولا علی شیر خدا 63 برس کی عمر میں اس دنیا سے پردہ فرما گئے۔ اس کے بعد لوگ ابن ملجم کی طرف متوجہ ہوئے اور اسے قتل کر دیا اور اس کی لاش کو جلا دیا، اور یوں ابن ملجم اپنے انجام کو پہنچا۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو اہل بیت کی محبت عطا فرمائے، آمین۔